बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सईद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। मैं उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफाजत में रखे। फैसल वाडा साहब ने सुप्रीम कोर्ट में 2 दिन पहले एक सजदा किया और उस सजदे पर उनकी बड़ी ट्रोलिंग हो रही है। इसके वैसे तो 2 पहलू बनते हैं, लेकिन मैं दोनों पर बात नहीं करना चाहता। मैं एक टॉपिक पर ही बात करूँगा। दूसरा चूँकि थोड़ा सेंसिटिव है, इसलिए वो मुझसे ज़्यादा जो अहले इल्म लोग हैं वो बेहतर राय दे सकते हैं। इससे पहले एक अर्ज़ करता चलूँ कि रात जब हम सो रहे थे तो हमें ख़बर मिली कि हुकूमत पाकिस्तान ने पेट्रोल की मसनूआत में 7 रुपये और कुछ पैसे का इजाफ़ा कर दिया है, यानी आलमोस्ट 7.5 रुपये का इजाफ़ा हुआ है। ये वही लोग हैं जो कहते थे कि जब पेट्रोल 1 रुपया बढ़ता है तो हमारा दिल खून के आंसू होता है, मरने वाले हो जाते हैं, हमें मरोड़ उठने लग जाते हैं कौम के। और हम देखते हैं कि बेचारी कौम तो मर जाएगी, क्या बनेगा कौम का, हाय हाय। ये पीटने लगते थे, शुक्र है खुदकुशी नहीं करते थे, क्योंकि इनको तो बड़ी उस टाइम अजियत होती थी अंदर ही अंदर कि पेट्रोल 1 रुपया बढ़ा दिया, कौम पर पेट्रोल बम गिरा दिया। शर्म करो, पूरी दुनिया में पेट्रोल की कीमत उस तरह नहीं बढ़ रही जितना जुल्म आप कर रहे हो, और फिर वो भी इस कंडीशन में जब बिजली के बिल लोगों से नहीं दिए जा रहे और आपने रात सोते। पिछले 15 दिन पहले आपने 10 रुपये का रिलीफ देके पूरे पाकिस्तान में ढोल पीटा, पूरे पाकिस्तान में आपने कोराम मचा दिया, हाय हाय देखो हमने ये कर दिया वो कर दिया। हालांकि वो भी एग्जैक्ट जो प्राइसेस थी इंटरनेशनल मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत की, आपने उस तरह रिलीफ भी नहीं दिया। और आज आपको एक हफ्ता गुजरा और आपने फिर वही पुराना काम कर दिया। और अब ये आप ऐसा ही करेंगे, अब बढ़ा के ऊपर ले जाएंगे, फिर 3 रुपये कम कर देंगे। तो शर्म करें, ये कौम मर रही है, इस पर इतना जुल्म और इतनी अजियत ना दें। फैसल वाडा साहब के सजदे की बात हो रही थी। फैसल वाडा साहब ने सजदा किया सुप्रीम कोर्ट की तरफ मुंह करके और फरमाया ये कि ये सजदा शुक्राना है। सजदा शुक्राना इन द सेंस उन्होंने कहा कि चूँकि मेरा सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक केस चल रहा था तौहीन अदालत का, मैंने जाकर माफ़ी मांगी, सुप्रीम कोर्ट ने मुझे माफ़ कर दिया और मैंने शुक्राने के तौर पर उनका सजदा किया कि शुक्रिया आपने मुझे माफ़ कर दिया। अच्छा, पॉलिटिकल लीडर जो होते हैं ना, उनके नज़रियात होते हैं, वो जब भी कोई बात करते हैं तो वो बात उनकी सिर्फ बात नहीं होती, उनका पूरा मौक़िफ़ होता है। और मौक़िफ़ जो होता है उसमें फ्लेक्सिबिलिटी ज़रूर होनी चाहिए, लेकिन वो ये 160 डिग्री का यू टर्न ये नहीं होना चाहिए। ये खैर यू टर्न किसी और को कहते थे, अब ये खुद इस तरह के ऐसे यू टर्न ले रहे हैं कि जो इनकी इज़्ज़त इन ही के कदमों के नीचे रोल रहा है और इन ही से ये मनवा रहा है कि हमने जो माजी में किया उसका हमें अजर और उसका सवाब और उसका जो नतीजा था वो हम भुगत रहे हैं। ये वही शख्सियत हैं जो कल तक इमरान खान साहब के साथ बैठे हुए थे और ये फ़ौजी बूट लेकर भी आ जाया करते थे। और फ़ौज पर तो अल्टीमेटली एतराज़ वो नहीं बनता था, किसी और जमात पर एतराज़ करते थे और कहते थे आप जूते पालिश करने वाले हो। और फिर एक टाइम ऐसा आया कि खुदा ने ये करके दिखाया कि जूते पालिश कैसे किए जाते हैं, उन्होंने करके भी दिखाए। चूँकि इमरान खान साहब उस वक्त, आज का भी दौर है, वैसे तो ये नाम लेने पर भी एतराज़ करते हैं, लेकिन नाम लेने में क्या हर्ज है मुझे नहीं पता कि कैदी नंबर 104 चले क्या लेते हैं कि कैदी नंबर 104 के साथ ये बैठे हुए शख्स जब इसने उनकी पीठ में छुरा घोंपा, बेसिकली इन्होंने इमरान खान की पीठ में छुरा नहीं घोंपा था, इन्होंने कौम की पीठ में छुरा घोंपा था, क्योंकि उस कौम के सबसे मारूफ और सबसे हरदिल अजीज़ लीडर इमरान खान साहब बन चुके थे। तो उन्होंने उनको छोड़ा, उन पर इल्ज़ामात लगाए, उन्हें पता नहीं क्या कुछ कहा, और उसके बाद वो उन माजी में उनकी हुकूमत के बारे में बड़ी बातें करते रहे और उठ कर किसी और तरफ चले गए। जिनके पास गए थे, जिनके लिए गए थे, जिनकी खातिर गए थे और जिनके लिए इमरान खान साहब को इतना बुरा भला कहते रहे, उन्होंने अपने दरवाजे पर झुकाया, नाक से लकीरें खींचवाई, एड़ियाँ रगड़ी, उधर खड़े होकर घुटनों के बल लेके आए और दिखाया कि ये देखो, ये है फैसल वाडा साहब आपके औकात, ये है आपका असल मुकाम, ये है आपकी असल शख्सियत, ये है आपकी पूरी की पूरी सियासत। और आप फिर ये वही बात है ना कि असल में आप सजदा शुक्राना नहीं कर रहे थे। आपने फरमाया कि मैं सजदा शुक्राना कर रहा था माफ़ी मिलने के बदले में, ये सजदा शुक्राना नहीं था, ये दर हकीकत खुदा आपको आपकी औकात दिखा रहा था, आपको बता रहा था कि आप इतने जोगे हैं, आपको ये बता रहा था कि आप जब धोखा देंगे, जब फ्रॉड करेंगे, जब पीठ में छुरा घोंपेंगे और जब आप कौम के साथ, कौम के जज्बात के साथ खेलेंगे, तो फिर उसके बदले में आपको जो नवाजिशात आप पर होंगी वो इसी तरह की होंगी। बेसिकली तो ये वो फरमा रहे थे कि मुझे गैर मशरूत माफ़ी मैंने मांग लिया है। तो ये माफ़ियाँ जो गैर मशरूत है ना, वो ये गैर मशरूत नहीं होती, ये भी मशरूत ही होती हैं, वो हमें इसका अच्छी तरह अंदाज़ा है। लेकिन साहब आपने खैर गैर मशरूत माफ़ी मांगी, अच्छी बात है, माफ़ी मांग लेनी चाहिए, मगर उसके बदले में आपने ये सजदा नहीं ठोक देना था। वहाँ पर आप आते, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करते, आप लोगों को बताते, शुक्रिया अदा करते, कहते मुझसे गलती हो गई,
میں نے غلط بات کی, میرا موقف غلط تھا, میں اس سے توبہ کر رہا ہوں اور میں سپریم کورٹ سے معافی میں نے مانگ لی ہے. آپ پریس کانفرنس کرتے شکریہ ادا کرتے چلے جاتے کہ سجدہ ٹھوکنے کی کیا ضرورت تھی, اتنا بھی نہیں جھکنا چاہیے یار, اتنا بھی آپ کو زمین پر اتنا بھی وہ رینگنا نہیں چاہیے. آپ کے ساتھ ایک اور شخصیت بھی تھی جس کا نام مصطفیٰ کمال ہے, انہوں نے بھی کچھ باتیں کی تھیں, ان پر بھی یہی کیس تھا, انہوں نے معافی بھی مانگی, انہیں معاف بھی کر دیا گیا, ان کا کوئی سجدہ ہم نے خیر نہیں دیکھا. سجدے کے اوپر میں بات نہیں کرتا کیونکہ وہ سینسیٹیو چیزیں ہیں شرعی حوالے سے, ان پر میں بالکل بھی اس طرف نہیں جا رہا, لیکن میں اتنا ضرور کہہ رہا ہوں کہ یہ مردانگی نہیں ہے فیصل واڈا صاحب, یہ لیڈرشپ نہیں ہے فیصل واڈا صاحب, یہ مفاد پرستی ہے, یہ غیرت مند ہونے کا ثبوت نہیں ہے بلکہ یہ ضرورت مند ہونے کا ثبوت ہے. ابھی آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا, جس نظام کو آپ نے جپھی ڈالی ہوئی ہے وہ نظام آپ کو انشاءاللہ اتنا ایک ایڑیاں رگڑوائے گا آپ کی کہ آپ کی ساری ایڑیاں جو وہ چھیلی جائیں گی, پھر آپ کو پتہ چلے گا. ایک راشد محمود صاحب پاکستان پی ٹی وی کے پرانے اداکار ہیں, ان کی ایک روتی ہوئی ویڈیو آئی ہے جو دیکھ کر مجھے بڑی تکلیف ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں کہ میری بوڑھی ہڈیاں ہیں, میرے اندر اتنی سکت نہیں ہے. 45,000 روپے ان کا بجلی کا بل آ گیا. بجلی کے بل نے اس وقت عوام کی کمر توڑ کر رکھ دیا. اتنا ظلم, اتنی بربریت, اتنا جبر, خدا کے لیے یار اس قوم پر کچھ تو رحم کرو, اتنا ظلم تو نہ کرو اس قوم پر. اس نے کیا بگاڑا ہے؟ آپ کو کھلاتی ہے, آپ کو ٹیکس دیتی ہے, آپ کو پالتی ہے, آپ کو جزیرے خرید کر دیتی ہے, آپ کی دبئی کے اندر پراپرٹیز بنوا رہی ہے. یہ قوم ہی ہے نا, اس کو لوٹ رہے ہو نا, اتنا لوٹو کہ یہ قوم بھی سہ جائے اور آپ بھی ہضم کر جاؤ. آپ نے ظلم کی انتہا کر دیا, پوری قوم کے اوپر اتنا برڈن بجلی کا ڈال دیا. 100 روپے کا یونٹ, 60 روپے کا یونٹ, 52 روپے کا یونٹ, 200 اوپر کراس کرتا جائے, 45 روپے کا یونٹ. کچھ خدا کا خوف کرو. کون بندہ ہے پاکستان کے اندر جو یہ برداشت کر سکتا ہے کہ 2 گھنٹے کی بجلی کے وہ 50 روپے دے؟ یہ ظلم ہے, یہ بربریت ہے. خیر, میں پاکستان کے ایک امبیسڈر ایکٹر راشد محمود صاحب کی میں بات کر رہا تھا. وہ کہتے ہیں کہ میرا 45,000 کا بل آ گیا اور وہ رو رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ اس سے بہتر ہے کہ میں مر جاؤں. بھائی یہ فنکار, یہ آرٹسٹ, یہ پاکستان کا چہرہ ہوتے ہیں, ان کی آواز پوری دنیا میں سنی جاتی ہے. بہت سے لوگ ان کی جوانیاں, ان کے بڑھاپے, ان کے بچپن, ان کی یادیں وابستہ ہیں ان لوگوں کے ساتھ. وہ جب ان کو روتے ہوئے دیکھتے ہیں تو اندر سے جذباتی ہوتے ہیں اور آپ کے خلاف نفرت اور بڑھ جاتی ہے, آپ کی گورنمنٹ کے خلاف نفرت اور بڑھ جاتی ہے. تو آپ ان نفرتوں کو اگر روکنا چاہتے ہیں تو کم از کم خدا کے لیے پاکستان کے ان چہروں کو تو ریلیف دیں. یہ آرٹسٹ بوڑھے ہو چکے ہیں, انہوں نے آپ کی خدمت کی, آپ کو انٹرٹین کیا, آپ کو ایسے وقت میں خوشیاں دی, ایسے وقت میں آپ کو انٹرٹین کیا جب آپ تکلیف, دکھ, پتہ نہیں کس غم میں مبتلا ہوتے تھے. ان کے ڈرامے دیکھ کر آپ خوش ہو کرتے تھے. کچھ تو ریوارڈ دیں. اتنے کہ میں ایک اپیل کروں گا, پتہ نہیں میری آواز وہاں تک جاتی ہے یا نہیں, میں اپیل کروں گا کہ خدارا ہمارے جو بزرگ ایکٹر, فنکار, آرٹسٹ, ہمارے کھلاڑی جو بھی لوگ تھے, اگر آج وہ قسم پسری کا شکار ہے تو انہیں مرنے کے بعد ایوارڈ نہ دیں, انہیں زندہ ہوتے ہوئے انہیں سہولتیں دیں, فیسیلیٹیٹ کریں, سبسڈی دیں, ان کا کچھ نہ کچھ خیال کریں. شیخ رشید صاحب نے بھی ویسے تو روتے ہوئے ویڈیو بنائی, وہ بھی فرما رہے تھے کہ 1.5 لاکھ کا بل ہے, میں نہیں ادا کر سکتا. اگر وہ نہیں کر سکتے تو بھائی قوم کیسے کرے گی؟ لیکن سب سے دردناک تکلیف دہ خبر یہ ہے کہ فیصل آباد کے اندر غالباً سانگلے کی یہ ایک کہانی, ایک نوجوان ہے, شخص ہے, اس نے سوسائڈ کر لیا. اور اس نے سوسائڈ کرنے کی جو وجہ اس وقت تک سامنے آ رہی ہے, ابھی تک تو مکمل ڈیٹیلز اس کی نہیں آئی ہیں, جو وجہ سامنے آ رہی ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ بجلی کے بل اس کی جیب سے نکلے ہیں اور بجلی کے بل وہ نہیں دے سکتا تھا, اس میں سکت نہیں تھی, اس لیے اس نے ٹرین کے نیچے آ کر سوسائڈ کر لیا. قوم اس حالت تک پہنچ چکی ہے کہ ابھی خود کو مار رہی ہے. لیکن یاد رکھنا, جس دن اس قوم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اب ہم نے نہیں مرنا, اب آپ کی باری ہے, اب اس نظام کی باری ہے, تو آپ دھیان رکھیے گا کہ یہ قوم یہ ربڑ کی طرح ہے, یہ اتنا زیادہ آپ نے کھینچ دیا کہ اب اس نے ٹوٹ جانا ہے. اور جب یہ ٹوٹے گا تو یہ واپس آپ کے منہ پر آ کر بھی پڑے گا اور یہ اپنا نقصان تو کرے گا ہی کرے گا, لیکن سب سے زیادہ جو نقصان ہوگا وہ ملت کا, قوم کا, ملک کا, ریاست کا چہرہ بگڑے گا. خدا کے لیے اس سے پہلے کہ وہ وقت آ جائے کہ خونی انقلاب کی طرف قوم چل پڑے اور ہر چیز کو تہس نہس کر دے اور پھر پتہ نہیں اس کا کیا نتیجہ نکلے, انسان بن جائیں, اس قوم پر رحم کریں, اس قوم کے خیر خواہ بن جائیں. نہیں تو کوئی تو آئے یار, کوئی شخص تو آئے جو کم از کم اس قوم کو اس محرومی سے نکالے اور بچائے. اللہ تعالیٰ میرا آپ کا, ہم سب کا حامی و ناصر ہو. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام.